जी वेलकम बैक टू मॉर्निंग मसाला। और इस सेगमेंट को शुरू करते हैं। मैंने आपको शुरू भी आगाज़ में बताया था प्रोग्राम के कि रमज़ान में जो है हमारी जो ट्रांसमिशन है उसमें हम रोज़ चैरिटी की जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं और उनको जो लोग रन कर रहे हैं उनको बुलाएंगे और आपको दिखाएंगे कि चैरिटी पे क्या काम हो रहा है। जो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इस सेगमेंट में भी हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं, उनकी जानिब मैं आपको लिए चलूंगी, लेकिन उससे पहले मैं चाहूंगी कि आपके साथ कुछ हेल्थ टिप्स जो है वो शेयर करती जाऊं। अच्छा जी, हेल्थ टिप्स ये है कि रमज़ान में पानी का इस्तेमाल जो है वो मैं पहले भी कहती रहती हूँ कि पानी का इस्तेमाल बहुत ज़रूरी है। मैं खुद तो बिल्कुल नहीं पीती हूँ, लेकिन आप लोगों से गुजारिश करूँगी कि पिएं, बिकॉज जितने मसले मसाइल हैं ना कि जी स्किन ख़राब हो रही है, गुर्दों में दर्द हो रहा है और ये हो रहा है वो हो रहा है, वो ज़्यादातर मसले मसाइल पानी जो है वो ना पीने की वजह से है। पानी का इस्तेमाल बढ़ा दें। इतनी देर 15 घंटे का रोज़ा है और उसमें आप पानी ना पिएं तो वो बड़ी ज़्यादती है। और पानी पीने से आपकी स्किन अच्छी होती है, गुर्दों के मसले मसाइल और दीगर और बहुत सी जो परेशानियाँ होती हैं, बीमारियां होती हैं, उनसे आपकी जान छूट सकती है। और ज़रा जो तली हुई चीज़ें होती हैं और जो बाजार की जो चीज़ें होती हैं उनसे भी परहेज़ करें, बिकॉज जो तेल को बार बार इस्तेमाल करते हैं, एक ही चीज़ बार बार उसमें तलते हैं, वो सेहत के लिए ठीक नहीं है। और हल्की फुल्की वॉक भी कीजिए। ये थी हेल्थ टिप्स। और अब आपकी मुलाकात करवाते हैं। हमारे साथ इस सेगमेंट में मौजूद हैं आबरू एजुकेशनल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन है, उसकी जनरल सेक्रेटरी रुबीना शकील और उनके हस्बैंड शकील कुरैशी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कैसे मिजाज हैं आप लोगों के? अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से। अच्छा, आप लोगों का इदारा जो है वो गरीब जो बच्चे हैं, कचरा चुनने वाले बच्चे, उनको तालीम देता है। इंतहाई अब खूबसूरत बात है, बहुत अच्छी बात है कि आप लोग इतना ज़बरदस्त एफर्ट कर रहे हैं बच्चों को तालीम देने के लिए। और किसी भी तरक्की याफ्ता माशरे के लिए बहुत ज़रूरी है कि वहाँ के जो बच्चे हैं, यंगस्टर्स, उनको तालीम दी जाए। तालीम सबसे बहुत अहम रोल प्ले करती है। आपसे मैं जानना चाहूंगी कि आपने कब ये काम, हम इस हवाले से हमने पैकेज भी तैयार किया, वो नाज़रीन को दिखाएंगे, लेकिन सबसे पहले मुझे बताइएगा आप सर कि किस तरह से आगाज़ किया आपने इस काम का? ये 2003 जनवरी की बात है। हमारे घर के अंदर 2 नौकरानियां थी जिनके 5 बच्चे थे। अच्छा। वो 5 बच्चे हमारे घर के रैंप पे सारा दिन बैठे रहते थे और उनकी माएँ हमारे घर के अंदर काम करती रहती। अच्छा। रुबीना को यह ख्याल आया कि इन बच्चों को अगर रैंप से उठा के पोर्च में बिठा दिया जाए तो एक तो ये मौसम की जो सख्ती है उससे बच जाएंगे। सही। दूसरी बात यह है कि इनको कुछ पढ़ाया भी जा सकता है। एक दिन मैं जॉब पर जा रहा था तो रुबीना ने मुझसे रोक के सवाल किया कि शकील, ये 5 बच्चे हैं, इन बच्चों को अगर आप इजाज़त दें तो मैं पोर्च में बिठा लूँ। मैंने इससे पूछा कि क्या करोगी? कहने लगी कि अपने बच्चों के पुराने कायदे, पुरानी आधी कच्ची बची बचाई पेंसिलें दूंगी, को अलिफ बे पढ़ाऊंगी। खाना तो जो रैंप पे बैठ के खाते हैं अंदर बैठ के खा लेंगे, छाँव में हो जाएंगे। मैंने इससे कहा कि मैं 7:15 जाता हूँ और 7:15 के बाद आता हूँ। इस दौरान आप जो करना चाहती हैं कर लें। Thus it started with those 5 kids। और वो 5 बच्चे जो थे रैंप से उठ के अंदर चले गए और फिर रुबीना ने उनकी तालीम का जिम्मा ले लिया। हमारे घर के सामने एक बहन रहती हैं, बुशरा साहिबा, वो इसके साथ मिल गई और इन दोनों खवातीन ने इस काम को शुरू कर लिया। सही। बाकी तफसील रुबीना से पूछ ली। सही। मैं यही सोच के हैरान हो रही हूँ कि माशाल्लाह इतनी खूबसूरत सोच, ये जो ख्याल आया कैसे आया? क्या आपके अचानक से कि बैठे बैठे कि इनको तालीम दी जाए? अगर इस तरह सब सोचने लग जाए, अगर एक बच्चे की भी, गरीब बच्चे की जिम्मेदारी ले लें, तो मेरे ख्याल से हमारा तो माशरा बदल जाए। सबसे पहले आपका नाम अमरीन है? सोनिया जी। अच्छा जी, सोनिया जी, बात यह है कि ये अक्सर लोगों का सवाल मेरे साथ होता है कि ये ख्याल कैसे आ गया। सही। तो मैं हर दफ़ा ये बताती हूँ कि ये ख्याल बैठे बैठे नहीं आया। सही। ये ख्याल बहुत बचपन से साथ पल रहा था। जो मैं बड़ी हो रही थी उसी तरह वो ख्याल भी बड़ा हो रहा था। और एक थोड़ी छोटी सी शऊर की उम्र होती है, 9वीं 10वीं जमात आपकी। तो हम 9वीं जमात में, शायद आप भी, मुझे नहीं पता, अभी आप छोटे हो के आप भी पढ़ा करते थे कि नहीं, वो जो इकबाल की है, लपे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी। अब तो स्कूलों में नहीं पढ़ाए जाते, लेकिन गवर्नमेंट के अभी भी स्कूलों में पढ़ा रहे हैं। और जब ये शुरू होती थी हमारी लपे आती है दुआ बन के, तो उसकी अगर आप सारी वर्डिंग सुने ना कि हो मेरा काम गरीबों की हिमायत करना और दर्दमंदों से, ज़ईफ़ों से मोहब्बत करना, तो मैं उस वक्त भी ऐसे ही विजुलाइज कर रही होती थी। खड़ी हुई तो लाइन में होती थी, लेकिन मैं यही कर रही थी कि अब मैं जब बड़ी हो जाऊंगी, एक मैं बहुत बड़ा अफसर बन जाऊंगी, फिर मैं सड़क पार कराया करूंगी किसी बूढ़े बंदे को, और फिर मैं एक कैंडल होंगी और फिर सारी कैंडल्स मैंने जलानी है। तो ये बात वहाँ से शुरू हुई भी थी, हमेशा से शौक था। हाँ जी। लेकिन एक 9वीं जमात का बच्चा कहाँ से स्कूल शुरू करेगा, कहाँ? बिल्कुल।
پھر ہوا یہ کہ آہستہ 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 پڑھنے کے بعد جو پروفیشن اختیار کیا وہ ٹیچنگ کا تھا. ٹیچر بن گئی. اب جب آپ ٹیچر بن جاتے ہیں پھر ویسے ہی آپ کو اسٹوڈنٹس کے ساتھ ایک محبت کا رشتہ پیدا ہو جاتا ہے. لیکن اس وقت جو میں ٹیچر تھی ایک ٹیکنیکل کالج میں ٹیچر تھی, اس وقت بھی کوئی ابھی ایسی مسئلہ نہیں تھا کہ غریبوں کی حمایت کرنا یہ کرنا, لیکن بائی پروفیشن جب ٹیچر تھی تو ٹیچر ہونے کی حیثیت سے میں یہ فیل کرتی تھی کہ یہ میرا پیشہ, یہ وہ پیشہ ہے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا پیشہ تھا, اور مجھے اتنا بڑا رتبہ دیا ہے, چاہے میں یہاں تنخواہ لے رہی ہوں لیکن مجھے ایمانداری سے پڑھانا ہے. کیا بات ہے. اب بات وہاں نہیں ختم ہوتی, اب دماغ میں بات تو اچھی ہے کہ میں نے غریبوں کے لیے کرنا ہے, میں نے غریبوں کے لیے کرنا ہے, لیکن سمجھ نہیں آتا تھا وہ موقع کب اور کیسے کہاں ملے گا. شکیل صاحب سے شادی ہوئی, شادی جو ہو کے جس گھر میں گئی ہوں وہ گھر صاحب حیثیت لوگوں کا گھر تھا, کوٹھی تھی, گاڑی تھی, سب کچھ تھا, نوکر تھے. تو صبح کو آنا اور واپس جانا, تو نوکروں کے بچے جیسے شکیل صاحب نے بتایا کہ نظر آ رہے تھے, لیکن ہو نہیں سکتا تھا کہ میں کالج چھوڑ کے تو ان کو پڑھانا شروع کر دوں. بہرحال میں نے چھپ کے ان لوگوں سے تب بھی یہ کوشش کی 2003 سے پہلے بھی کہ میں کچھ بچے, جب میں کالج سے 2-2:30 بجے واپس آ جاتی ہوں تو میں ان کو ٹیوشن کے طور پہ پڑھا دیا کروں, اور وہ بھی نوکرانی ہی کے بچے تھے. آج وہ بچے ماشاءاللہ میں ان کا بتاؤں گی کہ وہ جوان ہو کے اس وقت جو ہے نرسنگ کی دوسرے سال میں, وہ بچی جس کو میں نے شروع کیا تھا, جب میں ان لوگوں کے گھر گئی تو ان کے گھر ایک نوکرانی تھی جو رہتی تھی, اور اس کے کافی سارے بچے تھے. ایک بچی تھی اس میں جو کہ مطلب ایز اے مجھے نوکرانی ملی ہوئی تھی کہ جب جائیں تو ہم اس سے کام کرا سکتے ہیں. تو اس کو میں یہ کرتی تھی 2-2:30 بجے کے بعد کہ بھی جاؤ تم کھیلو بس. اب میں کیونکہ کوائٹ ینگ بندہ ہے, 2 بجے بھی وہ واپس آیا تو وہ اپنے گھر کے کام کر سکتا ہے, بچہ بھی کوئی نہیں تھا, تو میں کرتی تھی اور میں سے کہتی تھی تم کتابیں کاپی پینسل لے کے بیٹھ جاؤ دروازے کے ایک سائڈ پہ. یہ سلسلہ چلتا رہا. پھر کچھ جب مجھے اس سے بھی تسلی نہیں ہوئی تو پھر میں نے ایسا کیا کہ کچھ نوکرانیوں کے بچوں کو اپنے پاس سے پیسے دے کے داخلہ دلا دیا. اس وقت میرا یہ کام تھا کہ ان کی فیسیں میں نے دینی ہے اور شام کو ٹیوشن میں نے پڑھانی ہے ان لوگوں کو فری. اب وہ بچے ماشاءاللہ ماشاءاللہ کالجز میں پہنچ گئے ہیں, وہ والے بچے جن کی میں نے پچھلے سال تک جو ہے نا سرپرستی کی ہے, لیکن الحمدللہ اب وہ سٹیبل ہیں اور وہ اپنے اخراجات خود برداشت کر سکتے ہیں. لیکن ہوا یہ کہ کیونکہ میری اور شکیل صاحب کی شادی ایک کانٹریکٹ بیسس پہ تھی کہ میں نے اتنے عرصے کام کرنا ہے جب تک کہ مجھ پہ کچھ ذمہ داری ہیں. میرے چھوٹے بہن بھائیوں کی ذمہ داری تھی, پیرنٹس تھے نہیں. جب ہمارا کانٹریکٹ پورا ہوا 7 سال کے بعد, اب شکیل صاحب نے کہا بھی آپ چھوڑ دو جاب. اچھا, میں نے کہا ٹھیک ہے, کیونکہ کانٹریکٹ ہی یہ تھا کہ جاب چھوڑ دینی ہے, جب بہن بھائیوں کی ضرورت نہیں ہونی. بہرحال بہن بھائی اپنے گھر چلے گئے, ہم نے بھی کہا امیر عورتوں کی طرح گھر میں بیٹھتے ہیں, چلو نوکرانیوں پہ روب جماتے ہیں, اخبار پڑھتے ہیں, ناشتہ کرتے ہیں, دیر سے سو کے اٹھتے ہیں. لیکن سونیا مجھے قطعاً مزہ نہیں آیا, نہ دیر سے سونے کی اٹھنے کی عادت, سر میں درد شروع ہو جاتا. اگر آپ نے ریگولر کالج 7:30 جانا ہے 9 بجے تک کیسے سوئیں, زبردستی. اور ضمیر بھی گوارا نہیں کر رہا تھا نا, کچھ کرنا چاہتی تھی ہمیشہ سے. ہاں جی. اب وہ 2 مہینے تو میں نے کوشش کی کہ میں 9 بجے اٹھوں, نوکرانی پہ ڈانٹ ڈپنڈ کروں, اس کے ساتھ پیچھے پیچھے لگی رہوں. فطرت کا حصہ نہیں تھی یہ چیزیں. لیکن اخبار پڑھوں, ٹھیک ہے اخبار بھی وہ فٹافٹ ختم ہو جاتا تھا جو مزے کی چیز لگتی تھی. میں نے کہا یہ ایسے نہیں چلے گا, اس طرح گزارا نہیں ہوگا. میں نے 7 سال ویسے جاب کی ہے, اپنے چھوٹی عمر میں ٹیوشنز وغیرہ کافی پڑھائی ہیں کیونکہ ایک ذمہ داری تھی کچھ بہن بھائیوں کی میرے اوپر. میں نے کہا ایسے کام نہیں چلے گا, مجھے کچھ کرنا ہے. تو وہ بات جو جب سے اندر بیٹھی ہوئی تھی, یہ آپ کے اس سوال کا جواب ہے جو آپ نے کہا کہ بیٹھے بیٹھے خیال, یہ بیٹھے بیٹھے نہیں آ رہا تھا, وہ تو چھپ کے بھی کر رہی تھی. ہمیشہ سے شوق تھا ایک چیز کرنے کا. اور اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ بھی جو جذبہ تھا ان سے شادی کرنے کا کہ انہیں پڑھانا ہے, صحیح, ان کو کسی لائن پہ لگانا ہے. بالکل اکیلی تو میں نہیں کر سکتی تھی. بہت خوبصورت. اچھا, آبرو کی بات ہو رہی ہے, آپ کے آبرو ایجوکیشنل ویلفیئر جو آرگنائزیشن ہے, اس حوالے سے ہم چاہیں گے کہ ناظرین کو ان کی آرگنائزیشن کا جو ہم نے ایک پیکج تیار کیا ہے وہ دکھاتے ہیں کہ آخر کام کس طرح سے ہو رہا ہے اس آرگنائزیشن میں. ملاحظہ کیجیے گا.
دنیا کے بیشتر مسائل کی جڑ غربت ہے، جس کا ایک نشانہ بچے بھی ہیں۔ غربت اور بھوک نے ان سے ہر خوشی چھین لی ہے اور یہ بچے گھر کے تحفظ، خوراک، کپڑوں، تعلیم اور صحت جیسی بنیادی سہولیات سے محروم ہیں۔ ملک بھر میں ایک اندازے کے مطابق 1,50,00,000 بچے سڑکوں پر کوڑا کرکٹ اٹھاتے، ورک شاپس، ہوٹلوں، کارخانوں اور گھروں میں محنت مزدوری کرتے ہیں، مگر پڑھنے اور کھیلنے کودنے کی اس عمر میں سخت کام کرنے کے بعد بھی خوشیوں سے محروم ہیں۔ ایسے حالات میں لاہور میں واقع